अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। हैदराबाद के इलाके मनीकुंडा में खातून के साथ हरासानी का वाक़या पेश आया, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद शदीद गुस्सा पाया जा रहा है। ये वाक़या 14 मई को दोपहर 1:45 बजे अलकापुरी टाउनशिप रोड नंबर 4 पर वाक़े रणती एशिया अपार्टमेंट के करीब पेश आया। सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है कि खातून बच्चे को लेकर जा रही थी। इसी दौरान एक कम उम्र लड़का पीछे से आया और खातून की कुर्ती उठाकर वहां से फरार हो गया। खातून ने उसे पकड़ने की कोशिश भी की। ये वीडियो मंगल के रोज सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट की गई। सोशल मीडिया सारिफीन ने इस वाक़े पर शदीद नाराजगी जाहिर करते हुए उसे खवातीन और बच्चों की सलामती के लिए संगीन खतरा करार दिया। शी टीम के नारसिंगी डिवीजन के हेड कांस्टेबल वेंकट ने बताया है कि अब तक इस मामले की कोई सरकारी शिकायत दर्ज नहीं हुई, ताहम तफसीलात हासिल करके कार्रवाई की जाएगी। हलकों की हदबंदी का अमल दस्तूरी और सियासी लिहाज से देखा जाए तो एक धमाको मसला है और इससे वफाकियत की अहमियत कम हो सकती है। इन ख्यालात का इजहार साबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर एसवाई कुरैशी ने हैदराबाद के सौंदर्या विज्ञाना भवन में कामरेड पोचापल्ली के 51वें यादगार लेक्चर देते हुए किया। इस मौके पर एसवाई कुरैशी ने खदशा जाहिर किया कि डिलिमिटेशन से सियासी वफाकियत का तवाज़ुन बिगड़ जाएगा और सियासी वफाकियत का तवाज़ुन शुमाली हिंद के हक में जा सकता है, जबकि इसका खामियाजा जुनूबी रियासतों को भुगतना पड़ेगा जिन्होंने बड़ी कामयाबी से आबादी पर कंट्रोल किया है। एसवाई कुरैशी, जिन्होंने साल 2010 से साल 2012 तक हिंदुस्तान के 17वें चीफ इलेक्शन कमिश्नर की हैसियत से खिदमत अंजाम दी है और 1971 के IAS बैच से ताल्लुक रखते हैं, ने पुरजोर अंदाज में कहा कि खवातीन तहफ़्फ़ुज़ात बिल और हलकों की नई हदबंदी को गलत मलत नहीं करना चाहिए बल्कि अलग अलग रखना चाहिए, क्योंकि यहाँ वफाकियत के तहफ़्फ़ुज़ का सवाल है। हिंदुस्तान कोई छोटा मुल्क नहीं बल्कि 1.5 अरब लोगों पर मुश्तमिल एक बड़ी जमहूरियत है। जनाब एसवाई कुरैशी ने ये बातें एक ऐसे वक्त में कही जब बीजेपी हुकूमत खवातीन तहफ़्फ़ुज़ात के साथ हलकों की नई हदबंदी को मिलाना चाहती है, जबकि माहिरीन कानून और माहिरीन दस्तूर और खुद सियासतदानों का ये कहना है कि डिलिमिटेशन हिंदुस्तानी वफाकियत के लिए एक संगीन मसला है। उन्होंने कहा कि मुझ जैसे सब ब्यूरोक्रेट इसकी मुखालिफत कर रहे हैं। फूड सेफ्टी हुकाम ने मौसूला शिकायत की बुनियाद पर लुलु हाइपर मार्केट में अचानक मुआयना अंजाम दिया, जिसके दौरान सुपर मार्केट के मुख्तलिफ शोबों में संगीन खिलाफ वर्जियों और नाक़िस सफाई के इंकशाफात सामने आए। हुकाम की कार्रवाई के दौरान किचन, रिटेल सेक्शन और कसाई खाने में मुतादिद सेहत-ए-आमा के लिए खतरनाक सूरत हाल पाई गई। फूड सेफ्टी अहदेदारों के मुताबिक अंदरून किचन सफाई के नाक़िस इंतजाम देखे गए, जबकि फ्रिज में बचा हुआ और बासी खाना महफूज रखा गया था, जिसे हुकाम ने बरसरे मौका तलब कर दिया। मुआयने के दौरान बाद ग़िज़ाई अजनास में कीड़ों की मौजूदगी भी पाई गई, जबकि सड़ी हुई सब्जियां भी बरामद हुई। मजीद ये कि कई पैक शुदा ग़िज़ाई अशिया ऐसी पाई गई जिनकी मियाद खत्म होने के करीब थी और उन पर फटे हुए या गुमराहकुन लेबल चस्पा थे। रिटेल एरिया के मुआयने के दौरान बेसन, आटा और मुख्तलिफ दालों में कीड़ों की भरमार देखी गई। इसी तरह कई पैक शुदा ग़िज़ाई अशिया पर एक्सपायर्ड FSSAI लाइसेंस दर्ज पाया गया। हुकाम ने लेबलिंग और डिस्प्ले से मुतालिक मुतादिद खिलाफ वर्जियों की भी निशानदही की, जिनमें ग़िज़ाई मालूमात, FSSAI लाइसेंस की तफसीलात और मैन्युफैक्चरिंग के पते की अदम मौजूदगी शामिल है। अगले 24 घंटों के दौरान तेलंगाना के जिला नलगुंडा, रंगारेड्डी, वकाराबाद, संगारेड्डी, मेदक, कामारेड्डी, महबूबनगर और नागर कर्नूल में कुछ मकामात पर गरज चमक के साथ बिजली गिरने और 40 से 50 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने के इम्कानात हैं। महकमा मौसमियात ने मंगल के रोज अपनी रोजमर्रा के बयान में कहा कि चारशंबे के रोज भी नलगुंडा, रंगारेड्डी, वकाराबाद, संगारेड्डी, महबूबनगर, नागर कर्नूल, वनापर्ती, नारायणपेट और जोगुलंबा गढ़वाल जिला में ऐसे ही मौसम रहने का इम्कान है। अगले 48 घंटों के दौरान तेलंगाना में कुछ मकामात पर हल्की से दरमियानी बारिश या गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने की पेशनगोई की गई है। महकमे ने यह भी अंदाजा लगाया है कि अगले 3 दिनों में ज्यादा से ज्यादा दर्ज हरारत में बदतरीज 1 से 2 डिग्री सेल्सियस का इजाफा हो सकता है। रियासत में 21 से 25 मई तक मौसम खुश्क रहने और अगले 3 दिनों के दौरान तेलंगाना के कुछ इलाकों में लू चलने के भी इम्कानात हैं। मंगल के रोज पालकुर्ती मंडल के जयाराम गांव में एक पुराना ज़राई कुआं अचानक मुनहदिम होने से 2 मजदूर हलाक जबकि एक जख्मी हो गया।
یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب مزدور پرانے کنویں کے اندر سیمنٹ کے رنگ تیار کرنے کے کام میں مصروف تھے۔ کام کے دوران ریچا بنی، راجیا، بھیموجو انجیا اور ساگر ملبے تلے دب گئے۔ حادثے میں راجیا اور انجیا موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے جبکہ ساگر زخمی ہو گیا۔ زخمی ساگر کو علاج کے لیے پیداپلی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ بتایا گیا ہے کہ راجیا پیداپلی کا رہنے والا تھا جبکہ انجیا جولاپلی منڈل کے ودگپور گاؤں سے تعلق رکھتا تھا۔ اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچ گئی اور راحت و بچاؤ کارروائیاں شروع کر دی۔ پولیس نے ایک مزدور کی نعش کنویں سے باہر نکال لی۔ ہنمکنڈا کے نیو شام پیٹ چوراہے پر ہنومان جی کے مجسمے کو مبینہ طور پر نقصان پہنچانے کا واقعہ پیش آیا جس کے بعد عقیدت مندوں میں شدید غم و غصہ پھیل گیا۔ واقعے کے خلاف بڑی تعداد میں لوگ مقام پر جمع ہو گئے اور مین روڈ پر دھرنا دیا جس کے باعث ٹریفک بری طرح متاثر ہوئی۔ بعدازاں ہندوتوا تنظیم بجرنگ دل کے کارکن بھی احتجاج میں شامل ہو گئے اور ملزمان کی فوری گرفتاری کا مطالبہ کیا۔ اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچی۔ پولیس نے احتجاج کرنے والوں کو وہاں سے ہٹا دیا۔ پولیس نے کم از کم 21 بجرنگ دل کارکنوں کو گرفتار کر لیا اور اس سلسلے میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ڈی سی سی دفتر جنگاؤں ضلع پر ڈاکٹر لکشمی نارائنا نائک ٹی پی سی سی ممبر اور جنگاؤں مسجد بلدیہ سابق صدر سدھاکر سابق نائب صدر بلدیہ کے رامولو نے میڈیا سے بات چیت کی اور کہا جنگاؤں ضلع کلیکٹر کی عوام کی صحیح طریقے سے بنا 1 روپیہ لے کر کام کر رہے ہیں اور حکومت کی جانب سے جو بھی اسکیمات ہے اس پر صحیح لوگوں کو مدد کرتے ہوئے کام کر رہے ہیں، مگر چند لوگ جنگاؤں کلیکٹر کے خلاف محاذ بنا کر ان کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے سازش کر رہے ہیں اور یہ بہت غلط ہے اور ان کے ذاتی مفادات مکمل نہ ہونے پر جان بوجھ کر کلیکٹر جنگاؤں پر جھوٹے الزامات لگا رہے ہیں۔ سرکاری عہدیداروں کے خلاف چند سیاسی قائدین اور سماجی افراد کلیکٹر کے خلاف جے بنا کر غلط پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ اس موقع پر ڈاکٹر لکشمی نارائنا نائک نے کہا جنگاؤں کلیکٹر کے خلاف جو مہم چل رہی ہے بند کرتے ہوئے ترقی کی طرف توجہ دی جائے۔ سب مل کر جنگاؤں کی عوامی مسائل کو حل کریں گے اور کام کریں گے۔ تمام سیاسی پارٹیاں مل کر جنگاؤں کی ترقی کے لیے کام کریں گے۔ جنگاؤں کی ممتاز و مشہور ہر دل عزیز شخصیت جناب میراج الرحمان صاحب ریٹائرڈ کمیونٹی ہیلتھ آفیسر میں اہلیہ آج عازمین حج کی آخری فلائٹ سے حج کو روانہ ہو رہے ہیں۔ اسی ضمن میں کل بعد نماز عشاء جامع مسجد میں تہنیتی جلسہ منعقد کیا گیا۔ موصوف کی گلپوشی اور شال پوشی بھی کی گئی۔ واضح رہے کہ جناب میراج الرحمان صاحب کا شمار جنگاؤں کے دانشوران میں ہواتا ہے۔ وہ ایک نیک اور شریف النفس شخصیت ہے جن میں خدمت خلق کا جذبہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے۔ لائنز کلب انٹرنیشنل کی جانب سے بودھن کے نئے بس اسٹینڈ پر مسافرین میں چھانچ تقسیم کی گئی۔ اس پروگرام میں 13ویں وارڈ کے کونسلر ایل روی نے شرکت کی اور کہا شدید گرمی اور دھوپ کے پیش نظر عوام بلا ضرورت اپنے گھروں سے نہ نکلے اور بتایا کہ صبح 11 بجے سے شام 5 بجے تک دھوپ میں گھومنے سے گریز کرے، زیادہ پانی کا استعمال کرے، چھاچھ اور پھلوں کے جوس استعمال کرنے کا بھی انہوں نے مشورہ دیا۔ حیدرآباد کے ایم سی آر ایچ آر ڈی میں وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے متحدہ ضلع محبوب نگر کے وزراء، اراکین اسمبلی اور متعلقہ عہدیداران کے ساتھ اہم اجلاس منعقد کیا۔ اجلاس میں متحدہ پالامورو ضلع کے آب پاشی منصوبے خصوصاً پالامورو رنگا ریڈی لفٹ اریگیشن پروجیکٹ کی پیش رفت پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ انہوں نے متعلقہ حکام کو ہدایت دی کہ پالامورو رنگا ریڈی لفٹ اریگیشن پروجیکٹ کے لیے اراضی حصول کا عمل ذاتی نگرانی میں جنگی بنیادوں پر جلد مکمل کیا جائے۔ انہوں نے ضلع کے دیگر آبپاشی منصوبوں کے لیے بھی اراضی حصول کی کارروائی کا فوری طور پر مکمل کرنے پر زور دیا۔ ریونت ریڈی نے واضح کیا کہ اراضی حصول کے فنڈز کی اجرائی میں کسی قسم کی تاخیر نہیں ہونے دی جائے گی، متاثرین کو فوری ادائیگیاں یقینی بنائی جائے گی۔ حکومت تلنگانہ نے 8 مئی 2026 کو جاری کردہ سرکولر سلسلہ نشان میں بتایا کہ سی بی ایس اسکیم کے تحت وظائف حاصل کرنے والے افراد 15 مئی تا 15 جون تک اپنے علاقے کے وارڈ آفیسر سے ملاقات کر کے آن لائن لائف سرٹیفکیٹ داخل کر دیں۔ سرکولر میں واضح کیا گیا ہے کہ بعض متوفی افراد کو تاحال وظائف مل رہے ہیں جنہیں روکنے حکومت نے معمرین، بیوہ اور معذورین سے لائف سرٹیفکیٹ داخل کرنے کی ہدایت دی ہے۔
आरडीओ ऑफिस बोधन मुनक्किदा हफ्तावारी प्रोग्राम प्रजा पालना का इनेकाद अमल में लाया गया। इस मौके पर आरडीओ बोधन विजय कुमारी और बोधन डिवीजन सतह के तमाम सीनियर ओहदेदारान इस प्रोग्राम में शिरकत की और आवाम की जानिब से पेश की गई याददाश्तों को कबूल किया। इस मौके पर आरडीओ बोधन ने खिताब किया और अपील की कि वो अपने मसाइल हर पीर के दिन दफ्तर आरडीओ मुनक्किदा प्रजा पालना में पेश करें। सैयद रहमत अली सोशल वर्कर शकरनगर बोधन के मुताबिक एक नामालूम मुस्लिम शख्स उम्र तकरीबन 40 साल की नाश 15 मई को पुलिस को गवर्नमेंट अस्पताल बोधन के करीब मिली थी। बोधन पुलिस ने 3 दिनों तक वर्षा की तलाश की, लेकिन फिर वर्षा का अता पता न चलने पर पुलिस ने मुतवफ़ी की नाश को आयशा वेलफेयर सोसाइटी के हवाले कर दिया। सोसाइटी के जिम्मेदारों ने नामालूम मुस्लिम शख्स की नाश को रकासपेट के नए कब्रिस्तान में तदफीन अमल में लाई। वरंगल के उस जागी में दरगाह हजरत जिंदा बगन दरवेश रहमतुल्लाह अलैह से मुंसलिक तकरीबन 17 एकड़ वक्फ अराजी पर नाजायज कब्जों गैर कानूनी तामीरात का मामला मंजर आम पर आया है। इस सिलसिले में मुनक्किदा प्रेस मीट से खिताब करते हुए मौलाना मोहम्मद रफीक, सैयद आरिफुद्दीन, मोहम्मद अली और ज़ैनुल आबिदीन ने बताया कि बाज़ अफराद ने सर्वे नंबरों में रद्दोबदल करते हुए जमीन की गैर कानूनी रजिस्ट्रेशन करवाई और वेंचर्स बनाकर फरोख्त किया जा रहा है। कायदीन ने कहा कि वक्फ अराजी पर सेलफोन टावर समेत दीगर तामीरात जारी हैं, जिससे मुकामी अवाम में शदीद तशवीश पाई जाती है। उन्होंने हुकूमत, जिले कलेक्टर और वक्फ बोर्ड से फौरी मुदाखलत करते हुए वक्फ अमला का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने और नाजायज कब्जों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया। ऑल इंडिया ऑर्गेनाइजेशन ऑफ केमिस्ट की हिदायत पर आज ज़हीराबाद मेडिकल एसोसिएशन की जानिब से मुकम्मल बंद मनाया गया। सदर ज़हीराबाद मेडिकल एसोसिएशन विष्णु कुमार मोहम्मद अब्दुल कदीर, ऑर्गेनाइजेशन सेक्रेटरी श्रीनिवास विजयनाथ ने एक याददाश्त सर्कल इंस्पेक्टर शिवलिंगम आरडीओ ज़हीराबाद राम रेड्डी को पेश किया। बताया कि मुल्क भर में 12,40,000 ड्रग डीलर्स, फार्मासिस्ट और तकसीमकारों की जानिब से मुनक्किदा ऑल इंडिया केमिस्टों की बंद की हिमायत में जारी किया गया है। उन्होंने बताया कि बेकाबू ऑनलाइन अद्वियात की फरोख्त, ज्यादा छूट, डिस्काउंटिंग, जाली और गैर मियारी अद्वियात फराहमी और इल्जाम लगाया कि कोविड के दौरान लाई गई हंगामी नरमी का अब भी इस्तेमाल किया जा रहा है। ऑनलाइन ड्रग्स की फरोख्त पर दिल्ली हाई कोर्ट के जरिए दिए गए अबूरी हुक्म की तनाई पर सख्ती से अमल दरामद करने का मुतालबा किया। म्यूनिसिपल चेयरपर्सन उमा रानी सिवास ने कहा, साबिक वज़ीर शब्बीर अली की मुसलसल काविशों से कामारेड्डी में पीने के पानी के बहरान पर काफी हद तक काबू पा लिया गया। उन्होंने बताया कि वैयस राशेकरी दौरे हुकूमत में श्री राम सागर प्रोजेक्ट से गोदावरी पानी कामारेड्डी लाने के लिए तकरीबन 110 किलोमीटर पाइपलाइन बिछाई गई थी, जिससे बरसों तक आवाम को राहत मिली। उन्होंने कहा, नई पाइपलाइन और वाटर टैंक की तामीर के बाद शहर को 4 MLD की बजाय 19 MLD पानी फराहम करने का हदफ मुकर्रर किया गया है। अमृत 2.0 स्कीम के तहत मजीद 9 वाटर टैंक मंजूर हुए, जिन पर 11 करोड़ 79 लाख खर्च किए गए हैं। उन्होंने बताया कि इस मरतबा गर्मियों में शहर के किसी भी वार्ड में वाटर टैंकर्स की जरूरत पेश नहीं आई। जिले मंचियाल के चिन्नू टाउन में 4 शुबे को मेडिकल शॉप्स बंद रहेंगी। आज मेडिकल मौलिकीन ने नायब तहसीलदार और CI बंसी लाल को याददाश्त पेश की, जिसमें बंद में ताउन का मुतालबा किया। ऑनलाइन अद्वियात की कीमतों में भी कम फराहमी का मुतालबा किया, इसीलिए बंद मनाया जा रहा है। सीनियर कांग्रेसी कायद मोहम्मद मकसूद अहमद एडवोकेट ने नौमुंतखब अराकीन बल्दिया और कोऑप्शन मेंबरान को मुबारकबादी पेश की और कहा, उनका सियासी सफर तलबा तंजीम TNSF से शुरू हुआ था और वो तालीमी दौर से ही अवामी मसाइल के हल के लिए जिद्दोजहद करते थे। और कहा, कांग्रेस पार्टी में शमूलियत के बाद भी वो मुसलसल पार्टी के इस्तेहकाम और अवामी खिदमत के लिए सरगर्म है और आइंदा भी इसी जज्बे के साथ काम करते रहेंगे। रुकन बल्दिया मोहम्मद अब्दुल वाजिद ने कहा, कामारेड्डी बल्दिया में तमाम अरकान के दरमियान मिसाली इत्तेहाद है और इसी जज्बे के तहत अवामी खिदमत और तरक्याती कामों को आगे बढ़ाया जाएगा। उन्होंने कांग्रेस हाईकमान से मुतालबा किया कि पार्टी के लिए मुसलसल खिदमात अंजाम देने वाले मोहम्मद मकसूद अहमद एडवोकेट को मुनासिब जिम्मेदारी दी जाए, क्योंकि वो गैर मामूली सलाहियतों के हामिल और अवामी मसाइल के हल के लिए हमेशा सरगर्म रहते हैं। साबिक नायब सदरशीन बल्दिया और रुकन बल्दिया सैयद अनवर अहमद ने कहा, कामारेड्डी की अवाम ने इस मरतबा किसी एक जमात को वाज़ेह अक्सरियत नहीं दी, ताहम कांग्रेस और BIS के इश्तिराक से उमा रानी श्रीनिवास को सदरशीन बल्दिया और गोदावरी को नायब सदरशीन बल्दिया मुंतखब किया गया। उन्होंने कहा, कोऑप्शन अरकान सैयद मुबशर अली बिन अब्दुल्ला और सुनीता के रवि का बिला मुकाबला इंतखाब तमाम अराकीन के इत्तेहाद का ही नतीजा है।
सैयद अनवर अहमद ने कहा, गवर्नमेंट एडवाइजर मोहम्मद अली शब्बीर के ताउन से कामारेड्डी की हमजहत तरक्की के लिए काम किए जाएंगे। हज हाउस नामपल्ली से आज मुख्तलिफ कॉरपोरेशन के सदरनशीन की मौजूदगी में आज़मीन हज के काफिले को रुखसत किया गया। इस मौके पर सदरनशीन उर्दू अकेडमी ताहिर बिन हमदान ने आज़मीन हज के काफिले को झंडी दिखाकर रवाना किया, नेक तमन्नाओं का इजहार किया। जिले कामारेड्डी मंडल पिटलम के जगदम्बा तांडे में आज जना भागीदारी सबसे दूर सबसे पहले कबायली उमूर की वजारत की मुहिम के उन्वान पर हेल्थ कैंप का इनेकाद अमल में लाया गया। देहातियों को सेहत की जामे स्क्रीन की खिदमात फराहम की गई, बशमूल BP, शुगर और हेमोग्लोबिन की सतह, आंखों की स्क्रीनिंग, इलाज और तिब्बी इमदाद की जरूरत वाले मरीजों को अद्वियात भी दी गई। डॉक्टर अर्जुन, मेडिकल ऑफिसर शांति, MPTO नागराज, सेक्रेटरी, सरपंच, तिब्बी अमला, आशा वर्कर्स के अलावा देही इलाकों से मरीजों ने शिरकत करते हुए इस्तिफादा उठाया। जिले के भी आसिफाबाद के कागज नगर में मौजूद निजाम दौरे हुकूमत में चालू की गई सिरपुर पेपर मिल में मजदूरों के हकूक के लिए जिदोजहद करने के लिए मजदूर संगम इंतखाबात करवाने का मजदूर संगम ज्वाइंट एक्शन कमेटी ने फैक्ट्री इंतजामिया से मुतालबा किया। अगर सिरपुर पेपर मिल फैक्ट्री में मजदूर संगम इंतखाबात न करवाने पर जंजीरी भूख हड़ताल करने की भी वार्निंग दी। जिले के भी आसिफाबाद के हल्का असम्बली सिरपुर तौर से अवामी नुमाइंदगी करने वाले बीजेपी रुकन असम्बली डॉक्टर पी हरीश राव ने अपने बयान के जरिए एक वीडियो रिलीज की और कहा, पड़ोसी रियासतों जैसे कि छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र से बड़ी तादाद में ईद उल अजहा के ज़िमन में गाय और बैलों की हल्का असम्बली सिरपुर से हैदराबाद को गैर कानूनी तौर पर मुंतकिली हो रही है। इसलिए अपने अपने इलाकों में जानवरों की गैर कानूनी मुंतकिली को रोकने के लिए गौ रक्षकों को आगे आते हुए जानवरों की गाड़ियों को रोककर मुकामी पुलिस के हवाले करने का मशवरा दिया। चिन्नूर के पल्लीकीश्वर कुमार को ब्राह्मण संगम के अराकीन ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर चिन्नूर ब्राह्मण संगम का सदर मुंतखब कर लिया और एक बेबाक माहिर तालीम समाजी कारकुन किशोर कुमार, जिन्होंने बहुत से बेरोजगार लोगों को मुलाजिमत के मौके फराहम किए, खासतौर पर बहुत से गरीब तलबा को उनकी आला तालीम के लिए माली इमदाद दी। सदर मुंतखब किए जाने पर दोस्त अहबाब ने मुबारकबादी पेश की और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। करीमनगर में TMRIS से मुतालिक ओरिएंटेशन और बेदारी प्रोग्राम मुनक्किद हुआ। करीमनगर में आज तेलंगाना माइनॉरिटीज रेजिडेंशियल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन सोसाइटी टिम्ब्रीज के ताल्लुक से एक ओरिएंटेशन शोर बेदारी प्रोग्राम मुनक्किद हुआ। इस प्रोग्राम का एहतमाम SEEM और एक्सेस टू जस्टिस नेटवर्क की क़यादत में किया गया। इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ समाजी तंजीमों के नुमाइंदे और TMRIS से वाबस्ता ओहदेदार और माहिर तालीम ने शिरकत की। हैदराबाद के इलाके जुबली हिल्स में एक नौजवान लड़की के साथ इज्तिमाई इश्मतरेज़ी का सनसनीखेज वाक़या पेश आया। कुछ नौजवानों ने जुबली हिल्स मेट्रो स्टेशन के करीब रहने वाली एक नौजवान लड़की को फिल्मों में मौका दिलाने का लालच दिया। उन्होंने उसे शूटिंग स्पॉट ले जाने के बहाने सिकंदराबाद में वाक़ एक कमरे में ले गए। वहाँ उन नौजवानों ने लड़की के साथ 2 दिन तक जिनसी ज़्यादती की। उसके बाद 16 तारीख को जब लड़की के जिस्म पर जख्म देखे तो उन्होंने एक रैपिडो बुक करवाकर उसे वापस भेज दिया। लड़की ने जुबली हिल्स पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई और पूरी बात बताई। पुलिस ने इस सिलसिले में केस दर्ज करते हुए तहकीकात में है मसरूफ। आमदनी से ज़ायद असासों के मामले में रैली हिल्स के महकमे वाटर वर्क्स के जनरल मैनेजर एसएल कुमार की रिहाइशगाह पर ACB हुक्काम ने छापे मारे। हैदराबाद, रंगारेड्डी और निजामाबाद अदला में वाक़े 8 मकामात पर उनके रिश्तेदारों के घरों में भी बेवक्त तलाशी मुहिम जारी है। हैदराबाद के मलापुर में वाक़े कुमार की रिहाइशगाह से 1 करोड़ 10 लाख रुपए नकद, 1.5 किलो सोने की जेवरात और 2.5 किलो चांदी की अशिया जब्त की गई। हुक्काम ने निजामाबाद में 3 एकड़ ज़राई ज़मीन, हैदराबाद में 6 ओपन प्लाट्स और एक गेटेड कम्युनिटी में 3 फ्लैट्स की मौजूदगी का पता लगाकर उनसे मुतालिक दस्तावेजात भी जब्त कर ली। ACB हुक्काम के मुताबिक तलाशी मुकम्मल होने के बाद मुकम्मल तफसीलात जारी की जाएंगी। जब्त शुदा जायदादों के दस्तावेजात का जायजा लेने वाले अफसरान जनरल मैनेजर कुमार से मजीद मालूमात हासिल कर रहे हैं। अभी तक 100 करोड़ के असासों का इंकशाफ हुआ है।
حیدرآباد کے کواڑی گوڑا علاقے میں ایک اسپا سینٹر میں کام کرنے والی خاتون کو مبینہ طور پر اس کے شوہر نے قتل کر دیا۔ متوفیہ کی شناخت بنگی دیبورا کے طور پر ہوئی ہے، جو کشن باغ کی رہائشی تھی۔ اطلاعات کے مطابق دیبورا کی صبح کام پر جانے سے قبل اپنے شوہر سے کسی بات پر بحث و تکرار ہو گئی تھی۔ بعدازاں اس کا شوہر مبینہ طور پر چاقو لے کر اسپا سینٹر پہنچ گیا۔ الزام ہے کہ اس نے دیبورا پر اچانک حملہ کرتے ہوئے اس پر بے دریغ چاقو سے وار کیے، جس کے نتیجے میں خاتون موقع پر ہی دم توڑ گئی۔ حملے کے بعد ملزم موقع سے فرار ہو گیا، تاہم بعد میں اس نے عطا پور پولیس اسٹیشن میں خود سپردگی اختیار کر لی۔ پولیس نے اس سلسلے میں قتل کا مقدمہ درج کرتے ہوئے نعش کو بغیر پوسٹ مارٹم دواخانہ منتقل کر دیا اور تحقیقات کی جا رہی ہے۔ محکمہ فنی تعلیم نے پیر کی روز تلنگانہ پولی ٹیکنک کامن انٹرنس ٹیسٹ سال 2026 کے داخلے شیڈول کا اعلان کر دیا ہے۔ پہلے مرحلے کی کاؤنسلنگ کا آغاز 27 مئی سے ہوگا۔ شیڈول کے مطابق آن لائن رجسٹریشن اور سرٹیفکیٹ ویریفیکیشن کے لیے سلاٹ بکنگ 21 مئی سے 31 مئی تک ہوگی، جبکہ سرٹیفکیٹس کی جانچ 29 مئی سے 1 جون تک کی جائے گی۔ ویب آپشنز 29 مئی سے 3 جون تک دستیاب ہوں گے، جبکہ عارضی سیٹ الاٹمنٹ 6 جون تک جاری کیا جائے گا۔ جن طلباء کو سیٹ الاٹ ہوگی انہیں 6 سے 9 جون کے درمیان فیس ادا کر کے ویب سائٹ کے ذریعے آن لائن سیلف رپورٹنگ مکمل کرنی ہوگی۔ طلباء کو 8 اور 9 جون کے درمیان الاٹ شدہ کالج میں رپورٹ کرنا ہوگا، جبکہ تعلیمی سال کا آغاز 9 جون سے ہوگا۔ اورینٹیشن پروگرام 9 اور 10 جون کو منعقد کیا جائے گا۔ آخری مرحلے کے رجسٹریشن اور سرٹیفکیٹ ویریفیکیشن کے لیے سلاٹ بکنگ 15 جون کو ہوگی، جبکہ سرٹیفکیٹ ویریفیکیشن 16 جون کو کی جائے گی۔ ویب آپشن 16 اور 17 جون کو دیے جا سکیں گے، جبکہ عارضی سیٹ الاٹمنٹ 20 جون تک جاری ہوگا۔ فیس کی ادائیگی اور آن لائن سیلف رپورٹنگ 20 سے 22 جون کے درمیان مکمل کرنی ہوگی، جبکہ طلباء کو 22 اور 23 جون کو متعلقہ کالج میں رپورٹ کرنا ہوگا۔ ایک ہی کالج میں برانچ تبدیل کرنے کے لیے مرکزی داخلے سلائڈنگ کے ویب آپشن 27 اور 28 جون کو دستیاب ہوں گے۔ اس سہولت سے فائدہ اٹھانے والے اہل طلباء کو فیس ریمبرسمنٹ بھی فراہم کی جائے گی۔ سیٹ الاٹمنٹ 30 جون تک مکمل ہوگا، جبکہ طلباء کو 1 جولائی کو اسی کالج میں نئی برانچ میں شامل ہونا ہوگا۔ سرکاری اور خانگی پولی ٹیکنک کالجوں میں اسپاٹ داخلوں سے متعلق رہنما اصول 1 جولائی کو ویب سائٹ ٹی جی پولیسیٹ ویب سائٹ پر جاری کی جائیں گے، جبکہ اسپاٹ داخلوں کی آخری تاریخ 8 جولائی مقرر کی گئی ہے۔ تلنگانہ حکومت نے سرکاری ملازمتوں کے لیے امیدواروں کی حد عمر میں اضافہ کرتے ہوئے اسے مزید 10 سال بڑھانے کا فیصلہ کیا۔ اس سلسلے میں چیف سیکریٹری کے راماکرشن راؤ نے باضابطہ احکامات جاری کیے۔ موجودہ قواعد کے مطابق عام سرکاری ملازمتوں کے لیے زیادہ سے زیادہ عمر کی حد 34 سال مقرر تھی، تاہم نئے احکامات کے تحت اسے بڑھا کر 44 سال کر دی گئی ہے۔ حکومت نے وعدے کیا ہے کہ عمر میں یہ رعایت 1 سال تک نافذ العمل رہے گی۔ حکومتی احکامات میں کہا گیا ہے کہ بے روزگار نوجوانوں کی جانب سے موصول ہونے والی بڑی تعداد میں درخواستوں کے پیش نظر یہ فیصلہ لیا گیا۔ کورونا دور، بھرتیوں میں تاخیر اور نوٹیفیکیشن جاری نہ ہونے جیسے عوامل کی وجہ سے کئی امیدوار عمر کی حد عبور کر چکے تھے، اسی لیے انہیں ایک اور موقع فراہم کرنے کے مقصد سے عمر میں نرمی دی گئی ہے۔ حکومت کے مطابق ریاست کی مختلف تقرری ایجنسیاں جو نوٹیفیکیشن جاری کریں گی ان پر یہ عمر میں رعایت لاگو ہوگی، تاہم یونیفارم سروسز کو اس رعایت سے مستثنی رکھا گیا ہے۔ اس کے علاوہ پولیس، ایکسائز، فائر سروسز، جیل اور محکمہ جنگلات جیسے شعبوں میں جہاں جسمانی معیارات ضروری ہے وہاں عمر کی حد میں یہ اضافہ نافذ نہیں ہوگا۔ چلتی ہوئی گاڑی میں ہائی کورٹ کی خاتون وکیل کے ساتھ جنسی زیادتی کا شرمناک واقعہ پیش آیا۔ ایک خاتون وکیل جو میٹرومونیل سائٹ پر ملنے والے شخص کے ساتھ پارٹی میں گئی تھی، اس کے ساتھ چلتی ہوئی گاڑی میں اجتماعی زیادتی کی گئی۔ یہ چونکا دینے والا واقعہ پونے میں پیش آیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے 3 ملزمین کو حراست میں لے لیا، جبکہ ایک مفرور ملزم کی تلاش جاری ہے۔ پولیس کے مطابق متاثرہ خاتون کا تعلق پٹنہ سے ہے۔ اس نے پونے میں LLB مکمل کی اور اس وقت ممبئی ہائی کورٹ میں بطور وکیل پریکٹس کر رہی ہے۔ شہر حیدرآباد کے علاقے الوال میں پیش آئے ایک دل دہلا دینے والے واقعے میں ایک 6 سالہ بچی کو مبینہ طور پر اس کی اپنی ماں نے قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق ملزمہ ریکھا کے مبینہ طور پر ایک شخص سے ناجائز تعلقات قائم تھے اور اسے لگتا تھا کہ اس کی بیٹی تنویکا اس تعلق میں رکاوٹ بن رہی ہے، اسی وجہ سے اس نے مبینہ طور پر بچی کو پانی میں ٹینک میں پھینک کر قتل کر دیا۔ ہفتے کے روز جب یہ واقعہ سامنے آیا تو خاتون نے مبینہ طور پر جرم چھپانے کے لیے دعویٰ کیا کہ اس کی بیٹی لاپتہ ہو گئی ہے، تاہم تحقیقات کے دوران پولیس کو اس کے بیانات میں تضاد نظر آیا، جس کے بعد انکشاف ہوا کہ بچی کو قتل کر کے اس کی نعش پانی کے ٹینک میں پھینک دی گئی تھی۔ الوال پولیس نے ریکھا اور اس کے عاشق سائی کے خلاف مقدمہ درج کر کے دونوں کو حراست میں لے لیا۔
تلنگانہ چیمبر آف کیمسٹ اینڈ ڈرگسٹ نے اعلان کیا ہے کہ حقوق کے تحفظ اور مختلف مطالبات کی منظوری کے لیے آل انڈیا آرگنائزیشن آف کیمسٹ اینڈ ڈرگسٹ کی اپیل پر 20 مئی کو ملک گیر ہڑتال منظم کی جائے گی، جس کے تحت چہارشنبے کے روز ریاست بھر میں میڈیکل شاپس بند رہیں گی۔ بشیر باغ کے دیش ودھارک بھون میں منعقدہ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے چیمبر کے نمائندوں نے کہا کہ آن لائن ادویات کے فروخت پر پابندی عائد کی جائے، کارپوریٹ کمپنیوں کی جانب سے دی جانے والی بھاری رعایتوں کو کنٹرول کیا جائے اور نقلی ادویات کی فروخت کی روک تھام کے لیے سخت اقدامات کیے جائیں۔ انہی مطالبات کے حق میں یہ بند منظم کیا جا رہا ہے۔ نمائندوں نے الزام لگایا ہے کہ ان آن لائن دواؤں کی فروخت اور بڑے کارپوریٹ میڈیکل اسٹورز کی غیر معمولی ڈسکاؤنٹ پالیسی کے باعث چھوٹے میڈیکل دکاندار شدید مالی بحران کا شکار ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر حکومت فوری مداخلت نہیں کرتی تو ہزاروں چھوٹے تاجر متاثر ہوں گے۔ راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ شمس آباد میں کارگو ٹرمینل 2 کا آغاز کیا گیا ہے۔ اس موقع پر کدھیر ون CEO GMR حیدرآباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ لمیٹڈ نے کہا کہ GHIAL کے لیے کارگو ٹرمینل 2 کا آغاز حیدرآباد کے ایشیا میں ایک سرکردہ ایئر کارگو لاجسٹکس گیٹ اے کے طور پر ابھرنے کے لیے ایک اہم لمحہ ہے۔ ملکی اور غیر ملکی کارگو کی بڑھتی ہوئی مانگ کو پورا کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے، جو ایئر لائنز، فریٹ فارورڈز، لاجسٹکس آپریٹرز اور ریگولیٹری ایجنسیوں کے لیے اگلی نسل کا انفراسٹرکچر پلیٹ فارم فراہم کرتا ہے۔ 16,864 مربع میٹر کے علاقے میں پھیلے ہوئے نئے ٹرمینل کو آپریشنل کارکردگی اور طویل مدتی اسکیل ایبلٹی کے لیے بتایا گیا ہے۔ یہ ٹرمینل تقریباً 50,000 میٹرک ٹن سالانہ کی ہینڈلنگ کی صلاحیت کے ساتھ کام شروع کرے گا۔ توسیع شدہ علاقوں کی صلاحیت کو دوگنا کر کے 1,00,000 میٹرک ٹن سالانہ تک کیا جائے گا۔ سنجیو ایڈورسٹی EOGMR ایئر کارگو اینڈ لاجسٹکس نے کہا ہے کہ حیدرآباد میں نئے کارگو ٹرمینل کا آغاز ہندوستان کے ایئر لاجسٹکس ایکو سسٹم کو مضبوط بنانے میں ایک اہم قدم کی نشاندہی کرتا ہے۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیے سیاست TV۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، خدا حافظ۔